तुम पर्दे में वो काम ना करो जो लोगों के सामने नहीं कर सकते। जिस शख्स को दुनिया की तिजारत अपने अंदर यूं डुबा ले कि उसे आखिरत की तिजारत याद ही ना रहे, वो यकीनन बड़ा बदबख्त है। सब्र की कड़वाहट, इल्म की मिठास और अमल की सख्ती वो दवा है जिससे दिल की हर बीमारी का इलाज हो सकता है। ख्वाहिश पर गालिबाना फरिश्तों की सिफत है और ख्वाहिश से मौलूद होना जानवरों की। शहवत जितनी ज़्यादा होगी उतना ही ज़्यादा सवाब उसकी मुखालिफत करने वाले को मिलेगा। इंसान का सबसे बड़ा कारनामा ये है कि वो अपने दिल और ज़बान को काबू में रखे। दुनिया का तलबगार समंदर का पानी पीने वाले की तरह है कि जिस कदर पीता है प्यास और लगती है। किसी मनपसंद शख्स से गुफ्तगू में आपको मौजूए गुफ्तगू याद नहीं रहता, याद रहते हैं तो बस एहसासात। बंदे का खुदा से पहला वस्म ये है कि वो अपने नफ्स को छोड़ दे, और बंदे का खुदा को छोड़ना ये है कि वो अपने नफ्स से मिल जाए। खुदा के वजूद पर ईमान लाना आसान सी बात है और ऐसे लोग बहुत कम हैं जो खुदा के वजूद का इनकार करते हो। जो चीज़ दुश्वार है वो अल्लाह की रज़ाकियत और उसकी मदद पर कामिल ईमान है। अपनी औलाद को ईमानदारी का पहला दर्स देना ही उनकी तालीम और तरबियत का आगाज़। सच 3 मरहलों से गुजरता है। पहले मरहले में उसका मजाक उड़ाया जाता है, दूसरे में उसकी मुतशद्दिद तरीके से मुखालिफत की जाती है और तीसरे मरहले में उसे यूं तस्लीम कर लिया जाता है जैसे उस सच्चाई को कभी सबूत की ज़रूरत ही नहीं थी। उदासियों का सबब क्या कहें बजुज़ इसके, ये ज़िंदगी है परेशानियाँ तो होती है। मोहब्बत एक ऐसी बीमारी है जिसका इलाज कोई नहीं करवाना चाहता। जो मज़हब इंसान को मरने से पहले फ़ायदा नहीं पहुंचा सकता, वो मरने के बाद भी कोई फ़ायदा नहीं पहुंचा सकता। मकान बनाना मेरी तदबीर है, फिर उसमें सुकून मिलता है या फिर बेचैनी, ये मेरा मुकद्दर है। इस तरह मक्खी शहद बनाती है और जुगनू रोशनी लगता है, इसी तरह अक्लमंद इंसान दानाई लगता है। दानाई किसी कोशिश, इल्म या अमल का नतीजा नहीं, मजलूम की खामोशी जालिम की इबरत की इब्तिदा है। खामोश मजलूम खामोश तूफान की तरह बड़ा खतरनाक होता है। ईंट का ईंट से रब्त ख़त्म हो जाए तो दीवारें अपने ही बोझ से गिरना शुरू हो जाती हैं। जिन लोगों ने अपनी ज़िंदगी में अल्लाह को याद रखा, लोगों ने उनकी ज़िंदगी के बाद भी उनको याद रखा। ज़िंदगी गुजारने के लिए अक्ल नहीं, मोहब्बत दरकार है। संदेह का क्या इलाज जो कदम कदम पर ठोकर खाता है और अपने आप को अंधा मानने के लिए तैयार नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम पर उतना ही अमल वाजिब है जितने अमल की तुम्हारे अंदर ताकत है। मोमिन की राहत कहाँ है? फरमाया, गफलत हो गई हो तो सजदे में, गुनाह हो गया हो तो तौबा में। इससे बेहतर तोहफा कोई और नहीं है कि आप किसी से कोई उम्मीद रखे बगैर उसकी मदद के लिए अपना वक्त और तवानाई सर्फ करें। अजनबीयत ये है कि आपको उस दरवाज़े पर दस्तक देना पड़े जिसकी कुंजियाँ कभी आपकी मिल्कियत रही हो। दुख ने किसी को कत्ल नहीं किया, लेकिन उसने हमें हर चीज़ सिखाई कर दिया। वरना दरवाजे ज़्यादा देर खुले रहे तो खिड़कियाँ बजने लगती हैं। खुदा से इसलिए बोला, बहुत परेशान है,
بہت پریشان کا مطلب خدا ہی جانتا ہے۔ زمین و آسمان کی وسعتوں میں تلاش کرنے پر سب سے معتبر، قیمتی اور نایاب چیز جو دریافت ہوئی وہ اللہ کی محبت ہے۔ میری لغزشوں پہ نظر نہ کر، مجھے رحمتوں سے نواز دے، بڑا ہوگا مجھ پر تیرا کرم، تو محبتوں سے نواز دے، تو نگاہوں سے حقیقت کو بھی کر دے اوجھل۔ اس دکھاوے کی ہر ایک شان سے ڈر لگتا ہے، بس یہی سوچ کے آیا ہوں تیری چوکھٹ پر، در بدر ہونے کے بعد ایک یہی در بچتا ہے۔ عشق و علم ریاضی ہے کہ جس میں فارس، تو اسے جب عید نکالے تو صفر بچتا ہے۔ جس کا تعلق اللہ سے ہو وہ ہر حال میں اس سے متعلق رہتا ہے۔ انسان کی سوچ عاجز ہے، اسے تو یہ بھی سمجھ نہیں آتا کہ نیند کدھر سے آتی ہے۔ دن جو آگاہ راز ہو جائے، ہر حقیقت مجاز ہو جائے۔ شراب عیش میسر ہوئی جسے ایک شب، پھر اس کو روز قیامت تک خمار رہا۔ دور سے گونجتے ہیں سناٹے، جیسے ہم کو پکارتا ہے کوئی۔ میرے مالک نے میرے حق میں یہ احسان کیا، ہاں کہ ناچیز تھا میں سو مجھے انسان کیا۔ پہلا پتھر یاد ہمیشہ رہتا ہے، دکھ سے دل آباد ہمیشہ رہتا ہے۔ جسے تو مجاز میں عشق سمجھتا ہے، اسے دھوکہ کھا چکے، تو سمجھ لے کہ تو عشق حقیقی کے لیے پیدا کیا گیا ہے۔ ہمیں اگر زندگی میں خوشی اور کامیابی حاصل کرنی ہے تو ہمیں ایک مثبت رویہ اپنانا ہوگا۔ چہرے سے پتہ نہیں چلتا دل کے گہرے زخموں کا، کوئی ساحل پہ کھڑا کیا جانے سمندر کتنا گہرا ہے۔ اکثر لوگ صرف الفاظ کے معنی ہی سمجھ پاتے ہیں، ان میں چھپے جذبات نہیں ہیں۔ ہر سیاحت کے بعد ایک شفاف صبح ضرور ہوتی ہے، اندھیرا کتنا ہی گہرا کیوں نہ ہو، روشنی کی ایک ہلکی سی کرن اسے ختم کر سکتی ہے۔ تعلیم ضروری تو ہے، لیکن تربیت کی بغیر تعلیم نامکمل ہی نہیں بلکہ بے مقصد بھی ہو جاتی ہے۔ جو یقین کی راہ پر چل پڑے انہیں منزلوں نے پناہ دی، جنہیں وسوسوں نے ڈرا دیا وہ قدم قدم پر بہک گئے۔ یقین کرنا سیکھو، شک تو ساری دنیا کرتی ہے۔ اے فرشتوں تکلف نہ کرو لکھنے کا، لوگوں کو یاد ہے سب خطائیں ایک دوسرے کی۔ اس شخص کو آئینے کی ضرورت نہیں ہوتی جس کے پاس ایک بہترین دوست ہو۔ اندھیرے کی سب سے بھیانک قسم منفی سوچ ہوتی ہے، جو امید کے ہر چراغ کو گل کر دیتی ہے۔ اچھی بات کو غور سے سن، کہنے والا چاہے کوئی بھی ہو۔ سچائی ہر زمانے میں اکثر نایاب ہی رہی ہے۔ قدر آتی ہے اس گھڑی ان کی، لوگ جب لوٹ کر نہیں آتی۔ واویلا تو چھوٹے غم کرتے ہیں، بڑے غم تو انسان کو چپ لگا دیتے ہیں۔ مجھے کافر کہو گے تو تمہارا کیا بھلا ہوگا، میرا خدا بھی وہی نکلا تو پھر تمہارا کیا ہوگا۔ دیمک روح کے اندر ہے، باہر سے شاداب ہے سب، خود سے لڑ جاؤ جیت جاؤ گے۔ ایک دوسرے کے حق کے احترام سے معاشرے میں قیام پیدا ہوتا ہے۔ دو منصوبوں پر کام یکسوئی سے محروم کر دیتا ہے، اور یکسوئی کے بغیر عروج حاصل نہیں ہوتا۔ انسانی حد بندیاں اور پیش بندیاں فطرت کے کام میں رکاوٹ نہیں پیدا کر سکتی۔ خوشی میں جشن سے بہتر شکر ہے، اور غم میں سوگ سے بہتر صبر ہے۔ موت فانی زندگی ہو دائمی حیات میں بدل دیتی ہے۔ بلند عقیدہ بلند دروازوں کی طرح آنے والوں کے استقبال میں کشادہ رہتا ہے۔ رات کی عبادت افضل ہے، جس کی رات بیدار ہو جائے اس کا نصیب جاگ اٹھتا ہے۔
یہ جو اللہ کی عطا کی ہوئی محبت ہے، یہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے لیے ہے، اور اس راہ پر چلنے والوں اور احسان کرنے والوں کے لیے ہے۔ روزی کمانے کی کوشش کرو اور دوسروں کی خزانچی نہ بنو۔ جو تمہاری غیبت کرتا ہے وہ تمہیں فائدہ پہنچاتا ہے، کیونکہ جو وہ تمہاری غیبت کرتا ہے اس کے تمام اچھے اعمال تمہارے نام اعمال میں درج کر دیے جاتے ہیں۔ سخی ترین انسان وہ ہے کہ جو اپنی جان و مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کر ڈالے، اور بخیل ترین انسان وہ ہے کہ جو سلام کرنے میں بھی کنجوسی کرے۔ خرچ کیا کر، گنا نہ کر، تاکہ تمہیں بھی گن کے نہ ملے، اور جوڑ کے نہ رکھو تاکہ تم سے بھی اللہ تعالی اپنی نعمتوں کو نہ چھپا لیں۔ اپنی نظر پر نظر رکھیں، ورنہ خود سے نظر ملانے کے قابل نہیں رہیں گے۔ ابن آدم مٹی سے پیدا کیا گیا اور اس کی طرف لوٹے گا۔ ہر شخص کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ ہماری موت کے وقت ہمارا رب ہم سے راضی ہو۔ اگر آپ دعا کرتے ہیں تو یقین بھی رکھا کریں کہ وہ المجیب ہے، یعنی دعاؤں کا قبول کرنے والا ہے۔ ظلم کرنے والوں کو عنقریب معلوم ہو جائے گا کہ وہ کس کروٹ الٹتے ہیں۔ رہا کر دے قفس کی قید سے گھائل پرندے کو، یوں اتنے درد کو اس دل میں کتنے سال پالے گا۔ عقل مندی حلال لقمے سے پیدا ہوتی ہے، اور عشق اور دل کی نرمی حلال لقمے سے ہی جنم لیتی ہے۔ دنیا کے سب سے مشکل کاموں میں سے ایک ہے سمجھداروں کو سمجھنا۔ اے اللہ، ہماری عمر کے ختم ہونے تک ہمارے رزق کشادہ رکھنا۔ اے اللہ، عمر کے باقی بچے حصے کو بہترین حصہ بنا دیں، اور ہمارے بچے ہوئے اعمال کو بہترین عمل بنا دیں، اور جب تیری ملاقات کا دن ہو وہ دن خوبصورت بنا دینا۔ غم کا ملنا بدقسمتی نہیں ہے، اور خوشی کا ملنا خوش قسمتی نہیں ہے۔ اللہ دے کر بھی آزماتا ہے اور لے کر بھی آزماتا ہے۔ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کر۔ دودھ پیتے موسیٰ علیہ السلام غرق نہیں ہوئے، حالانکہ وہ اپنی کمزوری کی انتہا پر تھے، اور فرعون غرق ہو گیا حالانکہ وہ اپنی طاقت کی انتہا پر تھا۔ اپنے معاملے کو خالق کے سپرد کر دو۔ اصل طاقت اور قوت کی مالک اللہ کی ذات ہے۔ محبت ہو جائے تو سجدوں کا دورانیہ بڑھ جاتا ہے۔ افلاک کے پردوں سے یہ جاری ہوا فرمان، والعصر، خسارے ہی خسارے میں ہے انسان۔ یہ دنیا سچے جذبوں کی بڑی توہین کرتی ہے۔ آپ کو دعا کا سارا خزانہ ماں باپ سے ملنا ہے۔ مسکین کو اپنے ہاتھ سے دینا بری موت سے بچاتا ہے۔ محرم اور نامحرم کے قوانین آپ کی دلیلوں اور ہیموں سے بدل نہیں جائیں گے۔ جو غلط ہے وہ غلط ہے۔ آپ جتنا حرام لیں گے اتنا ہی اپنے حلال کو کھوتے جائیں گے۔ انسان کے پاس اگر 3 چیزیں ہوں، رزق، عزت اور صحت، اور وہ پھر بھی غمزدہ ہو اور ہمدردی طلب کرتا نظر آ رہا ہو تو وہ ناشکرا ہے۔ یہ عمر بھر کی مسافت ہے۔ دل بڑا رکھنا کہ لوگ ملتے بچھڑتے رہیں گے رستے میں۔ آپ تو کسی کی غلطی معاف نہیں کرتے، لہٰذا آپ کی غلطی بھی معاف نہیں ہوگی۔ یہ پکی بات ہے کہ جو کسی کی غلطی معاف نہیں کرتا اس کی غلطی معاف نہیں ہوگی۔ جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جائے گا۔ جو شخص اللہ کے ساتھ حساب نہیں کرتا اللہ اس کے ساتھ حساب نہیں کرتا۔ ہر ذلت سے اپنے نفس کو بلند تر سمجھو، اگرچہ وہ تمہاری من مانی چیزوں تک تمہیں پہنچا دے۔
दुआओं के कबूल होने की उम्मीद भी छोड़ दो, जबकि तुमने गुनाहों के ज़रिए अपनी दुआओं के रास्तों को बंद कर लिया है। अपनी शहवत पर काबू पाओ ताकि तुम्हारी हिकमत कामिल हो जाए। अपनी शिकायत भूल कर दूसरों के दुख खामोशी से सुनना भी एक फ़न है। हर गुनाह हया को ख़त्म करता है और बेहयाई को जन्म देता है। शैतान अल्लाह के गज़ब से डरता है, जबकि मोमिन मोहब्बत इलाही में डरता है। दीन अल्लाह का, दुनिया अल्लाह की, हम अल्लाह के, हर कोई अल्लाह का, हर चीज़ अल्लाह की। फिर अल्लाह की गैरत को दीन की बेकदरी कैसे गवारा हो सकती है? ईमान इसे कभी कबूल नहीं कर सकता कि अल्लाह का दीन अल्लाह की दुनिया में बुलंद ना हो, जबकि दीन का मालिक भी अल्लाह और दुनिया का मालिक भी अल्लाह। क्या तुम्हें मरना याद नहीं और ये याद नहीं कि दुनिया आखिरत की खेती और चंद रोज़ा है? सारा दिन कारोबार के ही पीछे पड़े रहते हो। कारोबार अपने अपने घरों में किया करो, अल्लाह के ज़िक्र की मजलिस में अल्लाह का ज़िक्र किया करो। कुरान करीम तमाम इंसानियत के लिए नाजिल फरमाया गया है। अब ये फ़ैसला इंसान ने करना है कि शुक्र की राह इख्तियार करता है या नाशुक्री की। बंदे मोमिन को अपने हर आने वाले लम्हे को अल्लाह के सुपुर्द करना चाहिए, क्योंकि जब भी कोई मुसीबत, दुख या तकलीफ़ आती है तो हम अगर उसे अल्लाह की रज़ा की सूरत में लेंगे तो दिली तौर पर मुतमईन रहेंगे, और अगर हम हर तकलीफ़ और परेशानी को ज़ाती हैसियत में लेंगे फिर हर लम्हे, हर दिन हमारा दिल टूटेगा। जो अल्लाह की बारगाह में सजदा रेज़ नहीं हो सकता, वो क्या किसी की भलाई का सबब बन सकता है? इन बातों का हमेशा ख्याल रखो। हर हाल में अल्लाह की तरफ मुतवज्जे रहो। हलाल और पाक ग़िज़ा का एहतमाम करो और नाअहलों की सोहबत से परहेज़ करो। जब इंसान का दिन साफ़ होता है तो सबसे पहले उसका ईमान मजबूत हो जाता है, और जब ईमान मजबूत होता है तो यकीन की पुख्तगी अता हो जाती है, और यही यकीन कामिल उससे अल्लाह की नाफरमानी नहीं होने देता। इस दुनिया में सबसे बड़ी मुसीबत गुनाह में लज्जत मिलना और उसे सही समझना है। मेरा वो सवाल पूरा हो खुदाया जो मैं नहीं जानता, मगर जो मेरी रूह को बेकरार रखता है। दुनिया में मोहब्बतों की सारी दास्तानें शौक़ और सब्र की दास्तानें हैं। जाने आफरी के हवाले करने की। खुदा का जलवा चीज़ों को अपना नूर, अपनी जहद अता करता है, मगर वो चीज़ें खुदा नहीं हो जाती। जिंदों ने मुर्दों से कब इबरत हासिल की है? जो ज़मीन के नीचे है वो ज़मीन पर चलने वालों को कोई सबक नहीं सिखा सकता। सीखने वालों के सर उठे हुए और निगाहें अर्श की तरफ होती है। वक्त के किसी गोशे में शैतान भी फरिश्ता था, सबसे ज़्यादा इबादत गुजार, करीब तर, महरम असरार। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है, यकीन रखो कि हम तुम्हारी तरफ से उन लोगों से निमटने के लिए काफ़ी है जो तुम्हारा मजाक उड़ाते हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मैं मुर्दा को ज़िंदा करने से आजिज़ नहीं हुआ, लेकिन बेवकूफ़ की इस्लाह से आजिज़ आ गया। इंसान को पहले रोग लगता है और फिर सोग, फिर मकाम आता है सहने का। सह जाने के बाद न रोग की अहमियत रहती है न ही सोग की, फिर इंसान आज़ाद हो जाता है। अगर कोई शख्स आपकी गलत बात पर खामोशी इख्तियार कर ले तो समझ जाए कि वो शख्स किरदार में
آپ سے بڑا ہے۔ تقویٰ یہ ہے کہ روز محشر کوئی تمہارا گریبان نہ پکڑے، مطلب کی کشتی پر سوار نہ ہو۔ بہت جلد مخلص لوگوں سے بچھڑ جاتے ہیں۔ پوری دنیا کی معذرتیں ملا کر بھی ایسے انسان کے لیے کافی نہیں ہو سکتی جسے اس کی پسندیدہ شخص نے مایوس کیا ہو۔ بد نصیبی کی لاکھ قسمیں ہیں، ان میں سے ایک قسم محبت کے بغیر جینا ہے۔ لوگ محبت کو بس معمولی سا سمجھ لیتے ہیں۔ محبت تو خدائی طاقت ہے۔ استاد بننے کا واحد طریقہ یہ ہے کہ اپنے استاد کی عزت کی جائے۔ کوئی بھی آپ کو سکون نہیں دے سکتا سوائے آپ کے۔ جب آپ اپنے آپ سے صلح کر لیتے ہیں تو آپ دنیا کے ساتھ بھی صلح کر لیتے ہیں۔ محبت وہ واحد چیز ہے جو تھوڑی بھی ہو تو محسوس ہوتی ہے۔ دکھ لے کر سکھ دینے والے لوگ بہت انمول ہوتے ہیں اور ان کی قدر کرنے والا بھی باکمال ہو جاتا ہے۔ جب تک آپ اپنے آپ کو تلاش کرنے کے لیے وقت نہیں نکالتے، آپ کبھی نہیں جان سکتے کہ آپ کیا حاصل کر سکتے ہیں اور آپ کی منزل کیا ہے۔ لہٰذا اپنے لیے وقت نکالیں تاکہ آپ کی زندگی بہتر راہ پر چل سکے۔ اگر آپ کو رحمان کا رحم چاہیے تو اپنی نیت کو صاف رکھیں اور لوگوں میں فساد کا باعث نہ بنیں۔ علم کا صدقہ یہ ہے کہ اس کو لوگوں میں خوب پھیلا دو۔ یہاں سب کو لینا آتا ہے، بانٹتا کوئی ہے، بانٹنے والے بنے، چاہے دعا ہی بانٹ دیا کریں۔ یقین جانے زندگیاں خوبصورت ہو جاتی ہیں۔ یہ وہ سودا ہے جس کا بدلہ انگنت ملتا ہے۔ سچائی ایک ایسی چنگاری ہے جو ہمیشہ جلتی رہتی ہے، چاہے کتنی بھی آندھی آئے۔ لہٰذا سچ کا ساتھ دیں۔ سچ اگر کڑوا لگے تو سمجھ جائیں کہ آپ کو اپنے رویے میں مٹھاس کی ضرورت ہے۔ کامیابی حاصل کرنے کا ایک راز یہ بھی ہے کہ کامیاب ہونے تک خاموش رہا جائے۔ اس امت کے نوجوان ساری دنیا سے قیمتی ہیں، بس انہیں بے حیائی کا زن لگ گیا ہے۔ اپنے معاملے پر پورا یقین ہو یا نہ ہو، لیکن دینے والی ذات پر پورا یقین ہونا چاہیے۔ عاجزی اور تواضع ہمیشہ کامیابی کی سیڑھیاں عبور کرنے کا راستہ ہوتے ہیں۔ حیات دو طرفہ عمل ہے۔ مرد اپنی نگاہ کو عزت دے اور عورت اپنے پہناوے کو عزت دے۔ اگر خواہش حاصل سے زیادہ ہو تو انسان خود کو وہی بھی سمجھتا ہے۔ اصلی انسان زبان کے پردے میں چھپا ہے۔ جو اپنی ضرورتیں بڑھا لیتا ہے اسے اکثر محرومی کا غم رہتا ہے۔ نیک آدمی کے لیے موت راحت ہے اور بد آدمی کی موت دنیا کے لیے راحت ہے۔ ایوان 4 ستونوں پر قائم ہے: صبر، عدل، یقین اور کوشش۔ صحیح راستہ نفس کی مخالفت ہے۔ سچائی سے زیادہ نجات دلانے والا کوئی راستہ نہیں۔ عمر رواں میں کتنے ہی موسم بدل گئے، آنکھوں میں انتظار کی شدت بہی رہے۔ جو شخص اپنی قدر و منزلت نہ جانتا ہو اس کے شر سے بچو۔ احسان جتلا کر اپنی نیکیوں کو تباہ نہ کر۔ بندے کا اللہ سے نزدیک ہونا نیت کو خالص کرنے کا سبب ہوتا ہے۔ جو خواہشات نفس کی پیروی کرے گا وہ دشمن کی خواہشات پوری کرے گا۔ جس نے تمہیں نصیحت کی گویا اس نے تم پر احسان کیا۔ اللہ سے بہتر نہ تو کوئی جاننے والا ہے اور نہ ہی اللہ سے بہتر کوئی چاہنے والا ہے، تو پھر شکوہ کیسا؟ اے بندے، جس نے تجھے بنایا اس سے بہتر تجھے کون سمجھے گا؟ بس تم اس پر بھروسہ رکھو۔ جو غور و فکر کرتا ہے تدبیر کرتا ہے
मकसद मुकर्रर करता है और उसके लिए कोशिश करता है, वो बिलाखिर कामयाब हो ही जाता है। कोई शख्स उस वक्त तक बनी नहीं हो सकता जब तक कि पाक दामन ना हो। वो तमाम लोग जो गिरने के बाद समझते हैं उन्होंने अपने पाँव नहीं ख्यालात बदले होते हैं। इंतज़ार एक ऐसी चीज़ है कि इंसान खुद करे तो उसे बुरा लगता है, और अगर कोई उसके लिए करे तो उसे अच्छा लगता है। मशवरा ऐसे लोगों से करो जो अल्लाह से डरते हैं। दर्द हो तो दवा भी मुमकिन है, वहम की क्या दवा करे कोई। इंसान का माजी चाहे कितना ही गुनाहों से भरा हुआ हो, उसका मुस्तकबिल अभी बिल्कुल पाक है। अल्लाह ताला तौबा को पसंद करता है। मिट्टी के ऊपर महल बनाने की फिक्र के साथ साथ मिट्टी के नीचे भी महल बनाने की कोशिश जारी रखें। लोगों की भीड़ में लोगों के लिए लोग तरसते हैं। वो चीज़ें यकीन मुकम्मल होने पर ही मुयस्सर की जाती है। पहले गुमान की हर तस्वीर से फेर कर उनका रुख यकीन की तरफ मोड़ा जाता है और बाद में उन्हें आपकी दस्तरस बनाया जाता है। गौर व फिक्र करके कदम उठाने वाला सही रास्ता देख लेता है। बेशक दुनिया ऐसी उम्मीद है जिससे मुतमईन नहीं रहा जा सकता। वो शख्स कैसे ज़ाये हो सकता है जिसका ज़ामिन अल्लाह है। जिस कदर खुदा के एहसानात को याद करोगे उस कदर खुदा से मोहब्बत होगी। शख्स ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से सवाल किया। उसने कहा, करीब क्या है? आपने फरमाया, क़यामत। उसने कहा, और करीब तर? आपने फरमाया, मौत। उसने कहा, अजीब क्या है? आपने फरमाया, दुनिया। उसने कहा, अजीब तर? फरमाया, तलब दुनिया। फिर उसने कहा, वाजिब क्या है? आपने फरमाया, तौबा। उसने कहा, और वाजिब तर? आपने फरमाया, गुनाह के फौरन बाद तौबा। उसने कहा, मुश्किल क्या है? फरमाया, कब्र में उतरना। उसने कहा, और मुश्किल तर? आपने फरमाया, आमाल के बगैर कब्र में उतरना। भली बात कहा करो, सीधी और सच्ची बात कहा करो, बेहतरीन बात किया करो, नरमी से बात करो, इंसाफ पर मबनी बात कहो और झूठी बात से बचो। हकीकत ये है कि जो तक़वा इख्तियार करता है और अपनी ख्वाहिशात पर काबू पा लेता है तो बेशक अल्लाह ताला ऐसे नेक लोगों के अज्र को ज़ाया नहीं करता। जो शख्स बंदों के हुकूक अदा करता है वो अल्लाह ताला के हुकूक भी अदा करेगा। अपने दिल पे हुकूमत करना सीखो। दिल को अपने ऊपर हुकूमत करने मत दो, क्योंकि दिल तुम्हारे जिस्म का हिस्सा है, तुम दिल का हिस्सा नहीं हो। अकल इंसान का ऐसा दोस्त है जिसे लोग छोड़ दिया करते हैं, और ख्वाहिशात ऐसी दुश्मन है जिनकी बात मानी जाती है। हिकमत फासिद मिजाज लोगों के अंदर में असल अंदाज नहीं होती। जब तू अल्लाह के दोस्तों की हाज़िरी और उनकी सोहबत से दूर हो गया, हकीकतन तू खुदा से दूर हो गया। जब तक तुम दुनिया से रूबरदानी नहीं कर लोगे, उस वक्त तक तुम्हारे दिलों के लिए ईमान की मिठास का एहसास हराम होगा। आरज़ू वाफिलों के दिलों पर शैतानों की सल्तनत होती है। जब दिल में बुराई का ख्याल आने लगे तो 3 बातों को याद करो। मौत को याद करो, अल्लाह को याद करो। फरिश्ते लिख रहे हैं, जिसका दिल नेक हो अल्लाह उसके साथ मोहब्बत करता है। दिल की आँखों से महरूम इंसान की ज़ाहिरी निगाह भी नेकी से महरूम होती है।
جو اس بات پر یقین کرتا ہے کہ اس کے لیے اللہ نے جو مقدر کیا ہے وہ اسے ضرور ملے گا، تو اس کا دل آرام پاتا ہے۔ لوگوں کے دل صحرائی جانوروں جیسے ہیں، جو انہیں صدا لے گا اس کی طرف جھک جائیں گے۔ مصیبت ایک ہوتی ہے، لیکن اگر گھبرا جاؤ تو وہ دوگنی ہو جائے گی۔